अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलातु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, आज की इस बाबरकत मजलिस यानी वीडियो में हम एक निहायत ही अहम और निजात देने वाले अमल के बारे में बात करेंगे और है तौबा। तौबा की नमाज। जैसे कि हर इंसान से प्यारे अजीजों देखा गया है गुनाह होता है और वह इंसान गुनाहगार हो जाता है और इंसान इतने-इतने गुनाह कर जाता है कि अगर उनको सोचा जाए तो उनकी माफ़ी इंसान नहीं दे सकता। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन गफूरुर रहीम है, अल्लाह तबारक व तआला बहुत मेहरबान है, अपने बंदों को 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है। तो इसलिए जब बंदा गुनाह कर कर अल्लाह की तरफ जाता है, तो प्यारे अजीजों अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे को माफ़ फरमा देता है। और आपको मालूम है जब अल्लाह के हुजूरी में बंदा तौबा करता है तो अल्लाह बहुत खुश होता है। और प्यारे नाज़रीन, ये कहा गया है, उलमा इकराम ने ये लिखा है कि अगर कोई बंदा गुनाह कर लेता है और उसके बाद जब अल्लाह की हुजूरी में तौबा करता है तो प्यारे नाज़रीन उसके गुनाहों के बदले नेकियां लिखी जाती हैं। उसके जो गुनाह होते हैं उनके बदले अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको नेकियों में तब्दील फरमा देता है और उसको सवाब अता होता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत मेहरबान और रहीम और करीम है। जैसे कि आप जान सकते हैं दुनिया के अंदर अगर कोई आप गुनाह कर दें तो उसका कोई भी इंसान आपको बदला माँगेगा और बदला माँगेगा, और अगर आप तौबा भी करेंगे, माफ़ी भी माँगेंगे तब भी आपको उस गुनाह को माफ़ तो कर देगा, लेकिन उसके बदले आपको नेकी नहीं दे सकता। लेकिन मेरे अल्लाह रब्बुल आलमीन की कितनी बड़ी शान है कि अपने बंदे को माफ़ फरमाकर उसके गुनाहों के बदले अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको नेकी अता फरमाता है और उसका नामाए अमाल अच्छा बना देता है। तो आइएगा इसी टॉपिक पर हम आज बात कर रहे हैं। देखिएगा प्यारे नाज़रीन, प्यारे अजीजों, प्यारे इस्लामी भाइयों, कुरान और हदीस में तौबा की बड़ी फजीलत बयान की गई है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाता है, सूरह बकरा आयत नंबर 222, यानी अल्लाह ताला तौबा करने वालों को पसंद फरमाता है। अल्लाह के करीब वो बंदा बहुत खुश नसीब है कि जो अल्लाह से अपने गुनाहों पे तौबा करे और फिर आगे को वो गुनाह ना करे। जैसे कि इंसान तौबा कर लेता है फिर गुनाह कर लेता है, तो ये नहीं करना है, बल्कि अगर आपसे कोई सरजद गुनाह हो गया, आप परेशान हैं, डिप्रेशन में हैं, तो आप अपने दिल में मलूल हैं, तो अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाएँ, रोएँ। और ये जो मैं आज तौबा नमाज़ तौबा की फजीलत आपको बयान करूँगी कि किस तरह आप अल्लाह की रज़ा हासिल कर सकते हैं, अल्लाह की हुज़ूरी में अपने गुनाहों की माफ़ी तलाफ़ी कर सकते हैं। तो प्यारे नाज़रीन, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में पूरा बने रहें। देखिएगा, और एक जगह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, सूरह नूर आयत नंबर 31, ऐ ईमान वालो तुम सब अल्लाह की तरफ तौबा करो ताकि कामयाब हो जाओ। दूसरा ये और है कि तौबा की नमाज का आसान तरीका किस तरह है, मैं आपको बतलाती हूँ। तौबा की नमाज को निफल या सलातुल तौबा कहा जाता है। तरीका बहुत आसान है। सबसे पहले वुज़ू करें, क्योंकि पाकीज़गी के बगैर नमाज नहीं होती। अगर आप अगर आप पर फ़र्ज़ है तो पहले गुस्ल करें, फिर वुज़ू करें, वुज़ू कर कर फिर नमाज़ पढ़ें। तो देखिएगा, फिर 2 रकात निफ़्ल नमाज़ की नियत बाँधें। नियत यूँ करें, मैं 2 रकात निफ़्ल नमाज़ तौबा की नियत से अल्लाह के लिए पढ़ता हूँ। मुँह मेरा काबे शरीफ की तरफ अल्लाहू अकबर या पढ़ती हूँ। इस तरह से मेरे इस्लामी प्यारे भाई और बहन दोनों ही नमाज अदा कर सकते हैं, क्योंकि औरतें भी गुनाह औरतों से भी होते हैं और मर्दों से भी होते हैं। कोई बंदा इस रूह ज़मीन पे ऐसा नहीं जिससे गुनाह नहीं होता। किसी से छोटा होता है, किसी से बड़ा, लेकिन होता ज़रूर है। तो हमको चाहिए कि फ़ौरन अल्लाह की हुज़ूरी में तौबा करें। कुछ इंसान ऐसे होते हैं, अगर उनसे कोई गुनाह हो जाए तो वो फ़ौरन अल्लाह की हुज़ूरी में नादिम होते हैं और अल्लाह से तौबा कर लेते हैं। लेकिन कुछ मर्द हज़रात और ख़वातीन हज़रात ऐसी होती हैं कि गुनाहों के दलदल में इस तरह फँस जाते हैं
کہ وہ پھر اگر نکلنے کا نام لیتے ہیں تو نکلا نہیں جاتا، لیکن جب لاسٹ اسٹیج آتی ہے اور وہ تھک جاتے ہیں گناہ کر کر کر، پھر وہ ان کا دل بہت ہی مغموم ہو جاتا ہے، بہت ڈپریشن ہو جاتا ہے، تو پھر وہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ سے اب توبہ کریں۔ جب اللہ اس بندے کو ہدایت دینا چاہتا ہے تو وہ بندہ اللہ کی حضوری میں توبہ کرنا چاہتا ہے۔ تو پیارے ناظرین، اس طرح توبہ کی جائے کہ پھر دوبارہ وہ کام نہیں کرنا ہے۔ دیکھیے گا، پہلے 2 رکعت میں پہلی جو ہم 2 رکعت نفل نماز پڑھیں گے، اس کا بہت آسان طریقہ ہے۔ نیت کی میں نے 2 رکعت نفل نماز، نماز توبہ، واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرے کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، اس طرح سے آپ نیت کر لیں۔ پھر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کافرون پڑھنا بہتر ہے، اور اس کے بعد دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص پڑھنا مستحب ہے۔ ان کے اندر، دونوں رکعتوں کے اندر، پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص پڑھنا مستحب ہے۔ اب دیکھیے گا، نماز مکمل کرنے کے بعد خوب عاجزی کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اور لاسٹ میں یہ دعا پڑھیں۔ یہ میں آپ کو اسکرین پہ لگا دیتی ہوں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ ضرور پڑھیے گا۔ اللہم انی ظلمت نفسی فاغفر لی فإنہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ اس طرح سے آپ یہ دعا پڑھیں، پھر اللہ سے عاجزی کے ساتھ رو کر، اور اگر رونا نہیں آئے تو آپ رونے جیسا منہ بنا کر اللہ رب العالمین سے دعائیں کریں۔ دیکھیے گا، آپ کی اللہ تبارک و تعالی دعا کو قبول فرما گا، اور اللہ رب العالمین آپ کو نیکیاں عطا فرمائے گا۔ یہ دعا بخاری شریف سے ثابت ہے، حدیث نمبر، یعنی یہ دعا بخاری شریف کے اندر موجود ہے، حدیث نمبر 834 پر۔ تو یہ بہت ہی اہم دعا ہے، اسے ضرور پڑھیں۔ میں اسکرین پہ بھی لگا دیتی ہوں، آپ کو دیکھ رہی ہوگی، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آپ ضرور پڑھیے گا۔ اب دیکھیے گا، توبہ کی نماز کی فضیلت، اس پر ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی کیا ہے؟ تو دیکھیے گا، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی بندہ گناہ کر بیٹھے اور پھر اچھی طرح وضو کرے، پھر کھڑا ہو کر 2 رکعت نماز ادا کرے، اور اللہ سے معافی مانگے، تلافی کرے، اور اللہ سے توبہ کرے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ سنن ابو داود حدیث نمبر 1521 پر۔ پیارے ناظرین، پیارے عزیزو، یہ حوالہ موجود ہے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کرنے والوں کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک روح حلق تک نہ پہنچ جائے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کرنے والے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک روح حلق تک نہ پہنچ جائے، یعنی اس کا دل بالکل اللہ کی طرف خضوع کے ساتھ، نادمی کے ساتھ اللہ سے توبہ نہ کر لے۔ تو پیارے ناظرین، اللہ رب العالمین بہت ہی مہربان، رحیم اور کریم ہیں، اور 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ آپ کو بھی معلوم ہے، مجھ کو بھی معلوم ہے، یہ دنیا تو چند دن کی ہے، کل کو پھر ہم کو قبر کے اندر ہی ہمارا ٹھکانہ ہے۔ اب دیکھیے گا، ترمذی شریف حدیث نمبر 3537 پر یہ حوالہ موجود ہے، یعنی آخری وقت تک دروازے کھلے ہیں، جب چاہیں اللہ کی حضوری میں توبہ کر لیں۔ جیسے کہ آپ دیکھیں کہ کوئی بادشاہ ہو، اور آپ اس بادشاہ کے یہاں پر ملازمت کر رہے ہوں، یا پھر اس کے غلام ہوں، یا پھر اس کے آپ رعایا ہوں، اور جب آپ سے کوئی گناہ ہو جائے تو آپ اس کا انتظار کریں گے کہ کل کو اس کا دربار لگے گا، میں اپنی عرضی رکھوں گا اور توبہ کروں گا، اس سے معافی مانگوں گا، شاید وہ مجھے معاف کر دے۔ لیکن پیارے ناظرین، کتنی اچھی بات ہے، کتنی پیاری بات ہے، یہ میں نے آپ کو مثال کیوں دی؟ اس لیے کہ اللہ کی حضوری ہر وقت کھلی ہوئی ہے،
अल्लाह का दरबार हर वक्त मौजूद है, अल्लाह का दरबार हमेशा खुला रहता है। जब चाहें अल्लाह की हुजूरी में चले जाएँ, जब चाहें अल्लाह के दफ्तर में चले जाएँ, जब चाहें अल्लाह के दरबार में चले जाएँ और अपनी अर्जी पेश कर दें, और अल्लाह सुनने वाला है, हर वक्त वो तुमको सुनता है। तो क्यों ना हम इन बातों को ध्यान करें और अल्लाह की तरफ लौटें। यानी आखिरी वक्त तक दरवाजे खुले होते हैं, अल्लाह से जब चाहें माफी मांग सकते हैं। तौबा की शर्तें क्या हैं? उलमा इकराम ने तौबा की 4 शर्तें लिखी हैं। नंबर 1, गुनाह को फ़ौरन छोड़ देना, यानी उस गुनाह को अगर कर रहा है उसको छोड़ देना और सच्चे दिल से तौबा कर लेना, फिर उस गुनाह को नहीं करना। नंबर 2, दिल से नादिम होना और अल्लाह के सामने आजिज होना, अनकसारी के साथ अपनी अर्जी रखना, अल्लाह से तौबा करना और जिंदगी भर तक जब तक जिए उन गुनाहों पे तौबा करते रहें, अल्लाह से माफी मांगते रहें। वैसे तो वो उसी वक्त माफ कर देता है, लेकिन जब हम ये माफी पूरी जिंदगी मांगते हैं ना, तो प्यारे नाजरीन अल्लाह बहुत खुश होता है। वो अपने फरिश्तों से कहता है कि देखो मेरे फरिश्तों, मेरा बंदा कितना अच्छा है, मुझसे कितनी मोहब्बत करता है, मुझसे कितना डरता है कि वो अब भी, मैंने उसको कब का माफ कर दिया, लेकिन वो अब भी मुझसे माफी मांगता है, मुझसे इतनी मोहब्बत करता है। मेरी उसको इतनी मोहब्बत है, इतनी तलब है कि वो मुझसे हर वक्त माफी मांगता है और अपने आप को आजिज रखता है। तो ये बहुत बड़ा काम है कि इंसान को ये करना जरूरी है। और तीसरे नंबर पर आता है अल्लाह तबारुक तआला से पुख्ता अहद करे कि वो दोबारा वो गुनाह नहीं करेगा, और अहद करना जरूरी है। और नंबर 4 पर आता है, अगर किसी का हक मारा है तो उसका हक वापस करना, जल्द से जल्द उसका हक वापस कर देना। क्योंकि प्यारे नाजरीन, किसी का हक मारना बहुत बड़ा गुनाह है और ये सुन्नत के खिलाफ है। और जिस नबी की उम्मत में हम रह रहे हैं आप सब, तो वो नबी ने यही फरमाया, उस नबी ने यही हमको सिखाया है कि किसी का हक तलाफी मत करो, किसी का माल मत मारो, यतीम का माल मत खाओ, शरीक का माल मत खाओ, किसी गरीब को मत सताओ। तो प्यारे नाजरीन, ये बहुत बड़े बातें हैं जो मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर समझा रही हूँ। क्योंकि प्यारे नाजरीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आप सभी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ, आप सब जानते हैं, वो हमारे नबी हैं और हम उनकी उम्मत में हैं। और अगर हम इसका इनकार करते हैं तो हम काफिर हैं, मुशरिक हैं। तो प्यारे नाजरीन, हमारे नबी इतने बड़े होकर कितनी सादगी से जिंदगी गुजार गए, कभी आपने उफ नहीं की। 7 पत्थर आपने अपने पेट से बांधे, किसके लिए? हम, हमारे लिए, इस उम्मत के लिए। उम्मत को दिखाया कि मैं पूरी कायनात यानी जमीन का बादशाह हूँ, लेकिन फिर भी आपने बहुत सादगी के साथ जिंदगी गुजारी। और अल्लाह के वो महबूब थे, प्यारे थे, अल्लाह से जो मांगते वो अल्लाह अता कर देता और करता था। लेकिन उन्होंने अपनी लिए कुछ नहीं मांगा, सिर्फ उम्मत के लिए, उम्मत का ख्याल किया। तो प्यारे नाजरीन इकराम, ये बहुत बड़ी बातें, बहुत अहम बातें हैं। तौबा करने वालों की खुशखबरी की, यानी खुशखबरी क्या है? तौबा जो करता है इंसान, उनके लिए इतनी बड़ी खुशखबरी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तौबा करने वाला ऐसा है गोया उसने कभी गुनाह किया ही नहीं हो। इब्ने माजा हदीस नंबर 4250 पर यह हवाला मौजूद है। जैसे कि मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, गुनाह सबसे होते हैं, लेकिन असल कामयाबी ये है कि बंदा अपने गुनाहों पर जमा नहीं रहे, बल्कि जल्द से जल्द तौबा कर ले, अल्लाह की हुजूरी में पेश हो जा और अल्लाह की हुजूरी में झुक जाए। तौबा की नमाज, इस अमल यानी तौबा की नमाज अदा करे। ऐसे अमल हैं जो हमारे गुनाहों को धो देते हैं। तौबा, नमाज़े तौबा ऐसी है जो हमारे गुनाहों को धो देती हैं और अल्लाह तबारक तआला की रहमत की को हमारे तरफ मुतवज्जा करते हैं। ये नमाज़े तौबा बहुत ही बाबरकत नमाज है। इसको जरूर पढ़ना जरूरी है अगर कोई आपसे गुनाह हो गया है। और प्यारे नाजरीन, हम जो आपको इस वीडियो के अंदर बतला रहे हैं वो हदीसों की रोशनी में बतला रहे हैं, सुन्नी उलमाओं की किताबों के हवाले से बयान कर रहे हैं।
اپنی طرف سے ہم کوئی بھی بیان نہیں کر رہے، جو نبی کی سنت ہے، جو نبی کی حدیثیں ہیں وہی بیان کر رہے ہیں، کیونکہ انسان اس دنیا میں اس دلدل میں اتنا دھس چکا ہے کہ یقین نہیں کرتا، اور یقین اس کے یعنی اس کے لہجے میں آتا ہی نہیں، وہ یہ سوچتا ہے کہ شاید ایسے ہی کہہ دیا ہوگا۔ نہیں میرے پیارے ناظرین، یہ حدیثوں کی باتیں ہیں، ان کو سننا ضروری ہے۔ آج آج ہی سے ہم آج ہی سے ہم عہد کریں کہ ہم گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں گے اور بچیں گے، اور جب کبھی غلطی ہو جائے فوراً وضو کر کے 2 رکعت نماز توبہ پڑھا کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ بہت خوش ہوگا۔ جس طرح آپ گناہ کرتے ہیں اور اگر آپ توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے کو معاف فرما دیتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ بعد میں وہ گناہ نہیں کرنا ہے۔ اب دیکھیے گا نیک کاموں کی طرف مائل ہونا کس طرح آپ ہوں گے، 2 رکعت صلاۃ التوبہ کس طرح پڑھیں۔ اگر کسی بندے کی طبیعت نیک کاموں کی طرف مائل نہیں ہوتی یا پھر نیک کام کرنے کو دل نہیں کرتا، تو اس کو چاہیے کہ وہ 2 رکعت نماز توبہ پڑھے، اور اس کے بعد اس ایک اسم اعظم ہے یا غفارو یا غفارو، تو اس کو چاہیے کہ 2 رکعت نفل نماز توبہ پڑھے، اور اس کے بعد اس اسم مبارک کو 241 مرتبہ بلا ناگے 41 دن تک پڑھنا شروع کرے۔ انشاءاللہ تبارک تعالی طبیعت نیک کاموں کی طرف مائل ہوگی اور برائی سے بچنے کی توفیق ملے گی اس بندے کو۔ جو بندہ اگر 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ پڑھے اور اس کے بعد آپ یا غفارو 241 مرتبہ پڑھیں اور 41 دن تک یہ عمل مسلسل کریں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ نیک کاموں میں لگیں گے اور آپ کا دل برائیوں سے ہٹ جائے گا۔ جیسے کہ اکثر میرے اسلامی بھائی بہنوں کا سوال رہتا ہے کہ ہمارا اچھے کام کرنے کو دل نہیں کرتا، ہم کو ایسا فیل نہیں ہوتا کہ ہم اچھے کام کریں، بلکہ ہمارا نماز پڑھنے کو بھی دل نہیں کرتا اور نہ ہی قرآن پاک کی تلاوت کرنے کو دل کرتا ہے۔ تو پیارے ناظرین، ان کے لیے یہ بہت بڑا تحفہ ہے کہ آپ 2 رکعت نماز صلاۃ التوبہ پڑھیں اور 241 مرتبہ یا غفارو اللہ کا اسم اعظم ہے، اسم مبارک ہے، اس کو 241 مرتبہ پڑھیں بلا ناغہ 41 دن تک یہ نماز مسلسل پڑھیں، اور یہ اسم اعظم بھی پڑھتے رہیں، تو اس سے اللہ تبارک و تعالی آپ کا دل ایمان سے بھر جائے گا اور آپ انشاءاللہ تبارک تعالی اللہ کے خاص بندے بن جائیں گے۔ یہ تھی صلاۃ التوبہ کی کچھ اہم برکتیں، فضیلتیں، اور کس طرح آپ نماز توبہ ادا کریں گے۔ تو پیارے ناظرین، آپ کو میں نے بہت آسان طریقے سے اس ویڈیو کے اندر سمجھایا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ تبارک تعالی آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہو تو آپ کومنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں۔ چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں ایسی ہی کوئی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، سب بخیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔